अस्सलाम वालेकुम, आप सबका वेलकम करती हूँ मैं जिन्नाती फाइज के चैनल पर, जहाँ मैं आपको बहुत सारी हॉन्टेड स्टोरियाँ सुनाती हूँ मेरे अंदाज में। आज की जो हमारी कहानी है उसका नाम है ब्लैक वुडलैंड का घर। चलिए शुरू करते हैं अपनी कहानी को। बॉलोजैंड के लोग अंधेरे होने के बाद ब्लैक वुडलैंड पर जाने से कतराते थे। लोग दबे अल्फाज में इस गली का जिक्र करते और अगर कोई ज्यादा सवाल करता तो फौरन मौजूद बदल देते। उस टूटी फूटी काई जमी सड़क के आखिरी कोने पर एक पुराना विक्टोरियन तर्ज का घर खड़ा था। ऐसा घर जिसके बंद शटर्स हवा के साथ बजते, रंग उखड़ा हुआ था और बरामदा यूं झुका हुआ था जैसे कोई थका हुआ दरिंदा अपना मुंह खोले बैठा हो। सालों से कोई इस घर में रहने की हिम्मत न कर सका, मगर एक दिन एमिली कार्टर आई। एमिली इन लोगों में से न थी जो भूतों पर यकीन रखते हैं। वो एक नौजवान सहाफी थी, जिद्दी और शक्की। वो अपना नाम उस बात से कमाती के अंधी अकीदत और तोहमात का पर्दा चाक करती। जब उसे अपनी दौर की फुफी से ये ब्लैकवुड का घर विरासत में मिला तो उसने सोचा कि उसके अगले आर्टिकल के बेहतरीन मौका है। फोन पर अपनी दोस्त से हंसते हुए उसने कहा, हर किस्से का एक भूत बंगला होता है, मेरा ख्याल है ये वाला मुझे मशहूर कर देगा। अपना सामान, नोटबुक और कैमरा उठाकर वो हॉलोजैंड आ गई। घर उसकी तवक्को से कहीं ज्यादा बोसीदा था। बेलें दीवारों को जकड़े हुए थी, शटर्स हल्की सी हवा से बजने लगते और बरामदा उसके कदम रखते ही करहने लगा। अंदर दाखिल होते ही बोसीदा बदबू उसका इस्तेमाल किया। ऐसा लगता था सदियों से हवा भी अंदर कैद हो। लंबा और तंग हॉल उसके सामने था, जिसके बीच एक बड़ी सी सीढ़ी साए में ऊपर को जाती थी। दीवारों पर लगे पुराने पोर्ट्रेट झुके हुए थे, जिनमें बने मर्दों औरतों के चेहरे संजीदा और आंखें खोखली मालूम होती थी, जैसे उस पर नजर रख रहे हैं। एमिली ने कांपते लहजे में हंसने की कोशिश की। डरावने पोर्ट्रेट कमाल है, क्लासिक हाइटेड हाउस की वाइब दे रहे हैं। उसने ऊपर के कमरे में सामान रखा और वॉलपेपर की उखड़ी हुई खाल जैसी परत को नजरअंदाज किया। रात को उसे दीवारों के अंदर से खराशे की आवाजें आई, बिल्कुल मध्यम, जैसे कोई नाखून लकड़ी को रगड़ा हो। वो आवाज इधर उधर हरकत करती, कभी दाएं कभी बाएं। चूहे होंगे, उसने सरगोशी की, मगर दिल में अजीब सा बोझ बैठ गया। दूसरी रात उसने कमरा लेकर घर का जायजा लिया। बावर्ची खाना टूटे बर्तनों, टूटे अलमारियों का कब्रिस्तान लग रहा था। ड्राइंग रूम में एक लंबा मेज रखा था, उस पर सदियों की धूल जमी बैठी थी, जैसे कभी खाने की दावत का इंतजार रहा हो। उसने तस्वीरें खींची, कमरा देखकर उसकी सांस रुक गई। तस्वीर के कोने में मेज के पीछे एक लंबा साया खड़ा था, पतला, लंबोतरा और चेहरा बिल्कुल सफेद, धुंधला, पहचाना ही न जा सके। एमिली ने फौरन नजरें उठाई, वहां कुछ भी नहीं था। उसने तेजी से तस्वीर डिलीट की। रोशनी का धोखा, उसने खुद को तसल्ली दी, मगर उसका दिल तेज धड़कने लगा। रात को खराशने की आवाजें ज्यादा जोर से आने लगी। फिर आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियों पर कदमों की चाल, भारी और आहिस्ता, कोई वजनी शख्स ऊपर चढ़ रहा हो। उसने सांस रोक ली। कदमों की चाल से कमरे के बाहर आकर रुक गई। खामोशी। कांपते हाथों से उसने हिम्मत करके दरवाजा खोला और बिल्कुल खाली था, मगर हवा में एक ऐसी बदबू थी जैसे गीली मिट्टी और सड़ता हुआ गोश्त हो। तीसरे दिन उसने ऊपर वाले हॉल के आखिरी कमरे के एक दरवाजा देखा, बाकी दरवाजों से ज्यादा स्याह, जैसे आग में जलाया हो। उस पर जंग आलू जंजीरें कसकर बंधी थी। तजस्सुस उसके दिल को जकड़ लिया। उसने चाबी ढूंढने की कोशिश की, हर दराज, हर अलमारी, हत्ता के पोर्ट्रेट के पीछे भी देखा, लेकिन कुछ ना मिला। रात को उसने ख्वाब देखा। ख्वाब में वो जंजीरें गिर गईं, दरवाजा खुल गया और अंदर से वजूद रींग कर बाहर निकला। उसके हाथ लंबे मगर टेढ़े थे, जोड़ उल्टे मुड़ते थे और चेहरा खून से लथपथ। एमिली चीखती हुई जागी, पसीने में शराबूर, और उसे साफ साफ सुनाई दिया जंजीरों की खड़खड़ाहट। चौथे दिन उसने तहखाने का दरवाजा खोला। अंदर से ताफून की लहर उठकर उसके मथनों में घुस गई। रोशनी जलाकर वो आहिस्ता आहिस्ता नीचे उतरी। पथरीली दीवारों, वसीदा अलमारियों के बीच उसे कोने में कुछ अजीब मिला। पुराना लकड़ी का झूलने वाला घोड़ा, उसका रंग उखड़ा हुआ,
کہ شگاف زدہ اور زمین پر ایک دائرہ کھدا ہوا تھا جس میں عجیب و غریب نشان تھے. روشنی ٹمٹمائی. جھولنے والا گھوڑا ہلنے لگا, ہلکا سا مگر واضح. ایملی کے پیروں کے جسے جان نکل گئی. وہ دوڑتی اوپر آئی اور دروازہ بند کر دیا. مگر اس رات فرش کے نیچے سے جھولنے کی آوازیں آئیں, آگے پیچھے آگے پیچھے. اب تو گھر اس کے ساتھ سانس لینے لگا تھا. وہ جدھر سے گزرتی دیواریں آنکھ پھرتی, کھڑکیاں کانپتی, پھر آج سے سرگوشیاں بننے لگی. پہلے تو ہوا کی مانند مدھم, پھر صاف اور واضح. وہ حال میں جم گئی. اس کی کھال اکھڑی ہو گئی. ہمیں اندر آنے دو. اس کے گھٹنے لرز گئے. رات کو اس نے کمرے کے دروازے کے آگے الماری کھسکا دی, مگر سرگوشیاں کمرے میں گھس آئیں. اس کے بستر کے گرد گھومتی رہی. اس نے خواب دیکھا. بند دروازہ کھلا ہوا تھا, زنجیریں ٹوٹ کر فرش پر پڑی تھی. زد دروازے میں کوئی کھڑا تھا, لمبا, ساکت, منتظر. جاگنے پر اس نے دیکھا الماری اپنی جگہ سے ہٹی ہوئی تھی. اگلے دن اس نے اٹاری میں پرانے دستاویزات دیکھے. وہاں خطوط بھرے ہوئے تھے جس کی پرانی کاپی مارکیٹ بلیک ووڈ کے تھے. خطوط میں ذکر تھا کہ وہ عورت گوشہ نشین ہو گئی تھی. اس کا جنون صرف ایک تھا, گھر کو بند رکھنا. ایک خط کے الفاظ پڑھ کر ایملی کے ہاتھ کانپ گئے. وہ چیز میرا بچہ نہیں تھی, کبھی نہیں تھی. میں نے اسے بند کر دیا, مگر وہ خراشتا ہے, وہ مانگتا ہے. کبھی کوئی نادان دروازہ کھول دے گا, خدا اس پر رحم کرے گا. ایملی کے دل میں دہشت دوڑ گئی. خراشنے کی آوازیں, قدموں کی چاپ, خواب. ہال کے آخر میں دروازہ بند. رات کو زنجیروں کی کڑکڑاہٹ پورے گھر میں گونجی. چھن چھن چھن. لکڑی چرچرائی. ایملی کا دل دھڑکنے لگا. دروازہ کھل رہا تھا. اس کے قدم میں سے قابو سے باہر ہو گئے. وہ ہال کے آخر تک پہنچ گئی. دروازہ نیم بند. اندر تاریکی دھواں بن کر پھیل رہی تھی. تعفن ناقابل برداشت تھا. پھر ایک آواز آئی, باریک, معصومیت سے بھری, بچے کی طرح. ایملی, میں تمہارا انتظار کر رہا تھا. روشنی ٹمٹمائی اور لمحہ بھر کے لیے اس نے اسے دیکھا. بچوں جتنا چھوٹا وجود, ہاتھ پاؤں ٹیڑے میڑے, ہڈیوں پر کھال کھینچی ہوئی, منہ پھٹا ہوا, لمبا, اور دانت نکلے ٹوٹے ہوئے خنجر جیسے. آنکھیں کالی خالی گڑھے. ایملی کی چیخ نکل گئی. وہ چیز اس کی طرف لپکی. اور جان کے لوگوں نے ایملی کارڈ کو پھر کبھی نہ دیکھا. ہفتوں بعد جب پولیس اندر گئی تو اس کے سامان کے ٹکڑے بکھرے ہوئے تھے. اس کی نوٹ بک کھلی پڑی تھی. آخری الفاظ لرزتے ہاتھوں سے لکھے گئے تھے, خون میں لتھڑے ہوئے. یہ بھوت نہیں ہے, یہ انسان بھی نہیں ہے, یہ بھوکا ہے. بند دروازہ دوبارہ زنجیروں سے جکڑا ہوا تھا, مگر لکڑی پر نئی خراشیں تھی, گہری, طویل, جس سے کوئی اندر سے نکلنے کی کوشش کر رہا ہے. اور آج بھی جب وہ آ کر رخ بدلتا ہے, قصبے کے لوگ کہتے ہیں بلیک ووڈ میں سرگوشیاں آتی ہیں. میں اندر آؤں گی. آپ کو اپنے کوئی کہانی اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی اس ویڈیو کو لائک کریے گا, چینل کو سبسکرائب کریے گا. ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے مجھے اجازت. اللہ حافظ.